बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व अला आलिही व अस्हाबिही व बारिक वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज हम लेसन नंबर 8 पे बात करेंगे। इससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, न्यू आए हैं तो प्लीज कर लीजिए और वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। लाइक और शेयर भी जरूर किया करें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत मुबारका मदीना की तरफ, उस पे हम बात कर रहे थे। हजरत अबू बकर सद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो के साथ आप सरकार रात की तारीकी में निकले और शहर मक्का से 3 मील दूर के फासले पर जबले सौर, जिसको यारे गार भी कहा जाता है, गारे सौर को, उसमें आप सरकार ने अबू बकर सद्दीक के साथ पनाह ली। उस वक्त 3 दिन के लिए खाना पीना साथ लेकर गए और बाकी खाना पीना जो है वो हजरत अबू बकर सद्दीक के नौ उम्र बेटे अब्दुल्ला और उनकी बेटी अस्मा जो है वो खाना पकाती थी और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर सद्दीक को गार में पहुंचाती थी। हजरत अब्दुल्ला दिन के वक्त जो है वो शहर में चले जाते और रात को फिर कफार की जो साजिशें थी और उनकी जो सलाह मशवरे होते थे वो वापस आकर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर सद्दीक को गार में देते थे। कुरैश मक्का जो थे वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस तरह से निकल जाने पर बहुत दुखी थे और उन्हें मौका नहीं मिलता था कि किस तरह से उनको पकड़ा जाए। इसके लिए उन्होंने बहुत से आदमी इस लालच पे पीछे लगा रखे थे कि जो कोई हजरत नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत अबू बकर सदीक रजी अल्लाह तआला अन्हो को गिरफ्तार करके लाएगा, उसको 100 ऊंट इनाम के तौर पर दिए जाएंगे। इस लालच में बहुत से लोग जो हैं वो आप सरकार का ताकुब कर रहे थे और आपके पीछे लगे हुए थे। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस गार में पनाह ली, आप सरकार वहीं पर तशरीफ फरमा थे कि कफार तलाश करते हुए गार के बिल्कुल ऐन उसके दरवाजे पर पहुंच गए। लेकिन रवायत में आता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब देखा तो हजरत अबू बकर सदीक घबरा गए, तो आप सरकार ने फरमाया, ए अबू बकर सदीक ला तहज़न अन्नल्लाह माआना, कि बेशक अल्लाह तबारक व तआला हमारे साथ है, तुम गम न करो। तो रवायत में आता है कि एक मकड़ी जो है उसने गार के दरवाजे पर जाला बुन दिया था और कबूतरी ने बबूल के दरख्त की टहनियों में अंडे दे दिए थे, जिसकी वजह से कुरैश को बिल्कुल भी इस बात का अंदाजा ना हो सका कि गार के अंदर कोई मौजूद है। इस गार में कयाम के दौरान हजरत अबू बकर सद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हो का वाकया बहुत ज्यादा रवायात में सुनने को मिलता है कि एक सुराख था, एक बिल थी जिसमें से एक सांप निकल आया। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त हजरत अबू बकर सद्दीक की गोद में सर रखकर आराम फरमा रहे थे। तो हजरत अबू बकर सद्दीक ने जब देखा कि सांप खतरनाक जो है बाहर निकलने की कोशिश में है, तो उन्होंने अपने पाँव की एड़ी उसके सामने बिल्कुल रख दी, उसके दरवाजे के आगे। तो उस सांप ने जहरीला डंग जो है हजरत अबू बकर सद्दीक की एड़ी पे लगाया। तो आप तकलीफ से तिलमिला उठे, लेकिन जबान से सी नहीं निकला और जिस्म पे कपकपी तारी नहीं हुई, इस ख्याल से कि कहीं महबूबे खुदा की नींद में खलल ना आ जाए। सांप ने दूसरी दफा डंग मारा, तीसरी दफा मारा, लेकिन उस दर्द को, उस तकलीफ को एक इश्क और मोहब्बत कह सकते हैं कि वही इंसान बर्दाश्त कर सकता है जो मोहब्बत से, जिसका दिल जो है वो लबरीज होता है। तो हत्ता कि आपकी आंखों में दर्द की तकलीफ की वजह से आंसू बाहर आए और आंसू जब आप सरकार के चेहरा अनवर पर पड़े तो आप सरकार की आंख खुली और पूछा, अबू बकर सद्दीक क्या हुआ? तो आपने अर्ज की, हजूर मुझे खतरनाक सांप ने काट लिया है। तो आप सरकार ने अपना लौबे दहन जो है वो अबू बकर सद्दीक की एड़ी पे लगाया और आपको दर्द से बहुत हद तक जो है वो शिफा मिली और उसी के साथ फिर उनका वो जख्म भी जो है वो ठीक हो गया। क्यों ना ठीक होता कि जब एक मर्ज था तो हबीबे की बरिया, सब मरीजों का तबीब उस वक्त उनके पास मौजूद था। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो हजरत अबू बकर सदीक से फरमाया करते थे कि ए अबू बकर सदीक,
میری تمام زندگی کے اعمال، تمام نیکیاں مجھ سے لے لو اور اس غار ثور کی ایک رات کا جو اجر ہے وہ مجھے دے دو۔ یعنی اتنی فضیلت اور اتنی اہمیت تھی اس غار کی جو حضرت ابوبکر صدیق نے حبیب خدا کے ساتھ اس غار میں گزاری۔ چوتھے دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ابوبکر صدیق کے ساتھ اس غار میں سے نکلے اور مزید آگے کا سفر جو ہے وہ شروع کیا۔ دوپہر سے لے کر شام تک ایک چٹان کے سائے میں آرام فرمایا۔ اس کے بعد آپ آگے سفر فرما رہے تھے کہ رستے میں قریش کا ایک آدمی سراقہ بن جشم جو ہے وہ آپ سرکار کو ملا اور وہ آپ کے پیچھے گرفتار کرنے کی نیت سے آ رہا تھا۔ آپ سرکار کو دیکھا تو اس کا گھوڑا جو ہے وہ گر پڑا، گھوڑا بھی گر پڑا اور خود بھی گر پڑا۔ پھر اس نے اپنے تیر کی ترکش سے فال نکالی کیونکہ وہ یہ فن جانتا تھا، اور فال سے اس نے معلوم کیا کہ مجھے ان پر حملہ کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے۔ تو فال کے مطابق نہ میں جواب نکلا، لیکن وہ پھر بھی باز نہ آیا۔ اس نے دوسری دفعہ پھر حملہ کرنے کی کوشش کی تو دوسری دفعہ گھوڑا جو ہے گھٹنوں کے بل زمین میں گھس گیا۔ تو اس کے بعد پھر اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف نیک نیتی کے ساتھ قدم بڑھایا اور آپ سرکار سے امان طلب کی، اور بعد میں یہ سراقہ بن جشم جو ہے ایمان لے آئے تھے اور مسلمان ہو گئے تھے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ تک پہنچنے کے دوران مکہ سے لے کر مدینہ تک 16 مقامات پر جو ہے وہ آپ ٹھہرے اور آپ نے آرام فرمایا۔ اس کے بعد آپ سرکار جو ہے وہ مزید سفر طے فرما رہے تھے، اور مدینہ والے جو ہیں وہ ہر روز مدینہ سے باہر نکل کر انتظار کرتے تھے اور راہ دیکھتے تھے کہ کب حبیب خدا ہمارے شہر میں آئیں اور برکتوں والا یہ شہر جو ہے بن جائے۔ تو ایک یہودی اپنے قلعے پر کھڑے ہو کر دیکھ رہا تھا، تو اس نے آواز دی کہ وہ آ گئے۔ تو تمام مدینہ والے جو ہیں وہ محبت اور عقیدت کے ساتھ باہر نکلے اور جا کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قدم بوسی کا شرف حاصل کیا۔ اس کے بعد آپ سرکار نے مدینہ سے 3 میل کے فاصلے پر ایک بستی تھی قبا کے نام سے، وہاں آپ نے قیام فرمایا اور وہاں پر آپ سرکار نے ایک مسجد بھی بنوائی۔ تو مدینہ والا جو ہے وہ سب وہیں پر آ گئے اور آپ کا وہیں پر آپ کا استقبال کیا۔ آپ سرکار نے اس مسجد کی تعمیر کے لیے مزدوروں کی طرح کام کیا۔ تو اللہ تبارک و تعالی آپ سرکار کے اس عمل پر ہمیں بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ انشاءاللہ اگلے لیسن کے ساتھ پھر ملوں گی۔ چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔